उसे रोते हुए बच्चों या खौफजदा औरतों की आवाजें ही मजरू कर रही थीं। सुल्तान शाह ने मौका से फायदा उठाकर फाटक से बाहर का जायजा लेने की कोशिश की, लेकिन हमारी तरफ मौजूद मुसल्ला आदमी ने सख्ती से उसे पीछे हटा दिया। उसकी दानिश में फायरिंग जरूर थम गई थी, मगर खतरा पूरी तरह नहीं टला था जब तक उसे अपने साथियों की तरफ से मैदान साफ होने का इशारा न मिल जाता। सामने आने की कोशिश मोहलिक साबित हो सकती थी। अव्वल खान ने थोड़ी देर पहले फोन पर बात करते हुए एक मर्तबा फिर इस बात की तस्दीक की थी कि हमारे फ्लैट की हिफाजत के लिए उसने अपने 4 आदमी मामूर किए हुए थे। उनमें से 2 इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे और 2 बाहर कहीं अपनी कमीगाहों में मौजूद थे। मेरे ज़हन में जो नया नक्शा बन रहा था उसकी रोशनी में बाहर वालों को अपने बास या कमांडर से कुमक जरूर मिली थी। अगर मेरा अंदाजा ये दुरुस्त था तो फिर हमारी नफरत 2 हिंसों से मुतजावज हो चुकी थी। हमें ज्यादा देर तक इंतजार की जहमत से नहीं गुजरना पड़ा। थोड़ी ही देर बाद अव्वल खान के इस्तेमाल में रहने वाली बड़ी जीप अहाते के दरवाजे के करीब आकर रुक गई। जीप रोकने से कबल उसके ड्राइवर ने 3 मरतबा रोशनियां धीमी और तेज करके अपनी शनाख्त कराई थी। इन हालात में अपनों की मार से बचने के लिए वह एहतियात नागुज़ीर थी। आने वाली जीप से सिर्फ 2 अफराद बरामद हुए और वो दोनों मेरे लिए अजनबी थे। पहले से हमारे साथ मौजूद एसटीएफ के आदमी अपने इन साथियों को पहचान कर गेट से बाहर निकल गए। हम चारों ने भी इनकी तकलीद की। बास कहाँ है? मैंने आने वालों से बेसाख्ता सवाल कर डाला। मुझे तवक्का थी कि आने वाली जीप से अव्वल खान जरूर बरामद होगा। वो फैली हुई नफरी को समेट कर यहीं आएंगे। इनमें से एक ने संजीदगी से जवाब दिया, अपने बंदे सब ठीक है ना? हमारे साथ मौजूद एक शख्स ने पूछा। हम 5 आदमी वायरलेस सेट लेकर आए थे और 5 ही बिल्कुल ठीक ठाक हैं। उसने हमारी भीड़ का जायजा लेते हुए फिर पूछा, तुम्हारे 2 साथी शायद बाहर हैं? हाँ, हम चारों ही बाहर थे। गड़बड़ शुरू होने के बाद हम दोनों ने बहुत मुश्किल से यहाँ पहुंचकर पोजीशन संभाली थी। हमारे आने से पहले कुछ आदमी अंदर घुस चुके थे। इनका क्या बना? अंदर वाले तो खैरियत से है ना? आने वाले का लहजा मुतजस्सिसाना था। अंदर वाले सब लोग तुम्हारे सामने मौजूद हैं। किसी और से पहले मैं खुद ही बोल पड़ा। 4 आदमी हमारी तलाश में अंदर घुसे थे। वो सब सीढ़ियों पर और बरामदे में पड़े हैं। जिंदा हैं या तुमने उन्हें मार दिया? वो इनके बारे में सब कुछ जान लेना चाह रहा था। कोशिश यही थी कि उनमें से कोई जिंदा ना बचने पाए। कोई जख्मी होकर सिर्फ बेहोश हुआ हो तो ये उसकी खुश नसीबी होगी। इन जलीलों में से एक को भी जिंदा नहीं बचना चाहिए। उसने दांत पीस कर गुस्सीले लहजा में कहा, मैंने देख कर आता हूँ, बास के आने से पहले लौट आऊंगा। वो यह कहकर अंदर चला गया। मैंने वक्त गुजारी के लिए सिगरेट सुलगाई ही थी कि वो वीरा ने मेरे होंठों से उचक ली। वह अंधेरे में उसे घूर कर रह गया। चंद सानियों बाद सड़क पर एक और गाड़ी नजर आई। आम हालात में वो सड़क हर वक्त मसरूफ रहती थी, लेकिन थोड़ी देर पहले होने वाली धुआंधार फायरिंग के बाद वहां ऐसा सन्नाटा छाया हुआ था जैसे इलाके में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया हो। ऐसे में वो अखलौती गाड़ी अलग ही नजर आ रही थी। जब उसके हेडलैम्प्स भी 3 मरतबा मध्यम और तेज हुए तो हम सब ने समझ लिया कि आने वाला अव्वल खान ही हो सकता था। वो गाड़ी से उतरती नाहित पुरतपाक अंदाज में हमसे मिला। तुमने वही किया जिस पर अड़े हुए थे। उसने मुझसे पुरजोश अंदाज में हाथ मिलाते हुए कहा, घर से बाहर निकलकर तुमने बहुत बड़ा खतरा मोल लिया है। खतरा मोल नहीं लिया, ये कहो कि बर वक्त फ्लैट छोड़कर हम मौत के मुंह से बाल बाल बचे हैं। वीरा ने उसे लुकमा दिया। तुम्हारे आदमियों के पहुंचने से पहले 4 भेड़िए अंदर घुस चुके थे। उसी वक्त अव्वल खान का आदमी अंदर का जायजा लेकर वापस आ गया। चारों जहन्नुम वासल हो चुके हैं। उसने फौजी अंदाज में अव्वल खान को सल्यूट करके ऐलान किया, तो क्या तुम लोगों ने इन 4 को मार डाला? अव्वल खान हैरत से बेसाख्ता पूछ बैठा। इन्हें ना मारते तो वो हमको मार डालते, मैंने कहा। इनके पहुंचने से जरा सी देर पहले हम लिफ्ट में फंसे हुए थे। किस्मत थी कि दरवाजा काट कर बर वक्त बाहर आ गए। आओ, यहाँ कब तक खड़े रहोगे? ऊपर ही चलते हैं। वीरा मेरी बात पूरी होने से पहले बोल पड़ी, अब भूल कर भी फ्लैट का रुख नहीं करना। इस वाक़े के बाद वहां कुछ भी हो सकता है। इनके 4 आदमी तुमने मारे हैं, 2-3 बाहर भी मरे या जख्मी हुए हैं। वो जल्द अज जल्द इसका जवाब देने की कोशिश कर सकते हैं। अव्वल खान ने मुरब्बियाना अंदाज में कहा, हम सिर्फ हथियार लेकर खाली हाथ वहां से निकले हैं। सुल्तान शाह ने वजाहत की, हमें जरूरत का कुछ न कुछ सामान तो लेना ही होगा, वो सब बाद में आता रहेगा। इस वक्त यहाँ से निकल चलो। अव्वल खान अपनी बात पर अड़ा रहा। अव्वल खान ने हम में से किसी का जवाब सुनने की जहमत किए बगैर अपने 4 आदमियों को हमारे फ्लैट के बारे में हदायत देने का सिलसिला शुरू कर दिया। वहाँ मौजूद साजो सामान के बारे में वो गजाला सा मशवरा करता जा रहा था। इस वक्त हमारी कुल नफरी 13 अफराद पर मुश्तमिल थी। 4 अफराद को फ्लैट की हिफाजत या दुश्मन के मुकाबले के लिए छोड़ देने के बाद यह तादाद 9 रह जाती। मेरी दानिश में वो तादाद कहीं भी बड़े पैमाने पर अफरा तफरी फैलाने के लिए बहुत काफी थी।
اول خان اجرت میں ہدایات دیتے ہوئے بار بار اپنے رسٹ واچ پر نگاہ ڈال رہا تھا۔ اس کام سے فارغ ہوتی وہ ہم چاروں کو اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کرتا ہوا جیپ کی ڈرائیونگ سیٹ پر سوار ہو گیا۔ باقی 4 افراد دوسری گاڑی کی طرف ہو لیے۔ 2 گاڑیوں پر مشتمل ہمارا کارواں وہاں سے روانہ ہوا تو پورا علاقہ بدستور گہری تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا اور سڑکوں پر مکمل ویرانی کا راج تھا۔ مجھے حیرت تھی کہ فائرنگ کے بھیانک مقابلے کے باوجود پولیس کا دور دور تک پتہ نہیں تھا۔ یہ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا کہ علاقے کی پولیس اس واقعے سے بے خبر رہی ہوگی۔ علاقے کی پولیس کہاں سوئی ہوئی ہے؟ کچھ دور نکل آنے کے بعد میں اول خان سے وہ سوال کیے بغیر نہیں رہ سکا۔ اتنی فائرنگ سے تو قبر کے مردے بھی بیدار ہو سکتے تھے۔ آج میں نے اپنا اختیار استعمال کیا ہے۔ اول خان نے مسکرا کر کہا، اس وقت تک ہماری گاڑیاں تاریک علاقے سے روشنیوں کے خطے میں داخل ہو چکی تھیں، یعنی پولیس کو اس معاملے سے الگ تھلگ رہنے کا حکم دیا ہے؟ سلطان شاہ نے پوچھا۔ جب ملک میں عام قانون کی حکمرانی ہو تو پولیس کو دنیا کی کوئی طاقت اس کے علاقے میں ہونے والے جرائم سے الگ تھلگ نہیں رکھ سکتی۔ لاشیں انہی کی تعویل میں جائیں گی اور وہی اس تصادم کی تفتیش کریں گے۔ ان سے صرف اتنا کہا گیا ہے کہ فائرنگ کا سلسلہ موقوف ہونے کے 30 منٹ بعد علاقے میں اپنی کارروائی کا آغاز کریں۔ اسی لیے میں 30 منٹ پورے ہونے سے پہلے تمہیں وہاں سے نکال لایا ہوں۔ اور اب کہاں جا رہے ہو؟ میں نے چپتے ہوئے لہجے میں اگلا سوال کیا۔ جمشید روڈ۔ اس کے پاس جواب تیار تھا۔ دونوں عورتوں کو اپنے گھر کی 4 دیواری میں پہنچانے کے بعد سوچوں گا کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ تم ہمارے لیے کسی 4 دیواری کی فکر مت کرو، ویرا نے برا مان کر کہا۔ تمہیں اچھی طرح معلوم ہے کہ ہم عام قسم کی عورتیں نہیں ہیں۔ تھوڑی دیر پہلے ہم دونوں کے ہتھیار بھی آگ اگل رہے تھے۔ ہاں یہ ٹھیک کہہ رہی ہے، سلطان شاہ درمیان میں بول پڑا۔ اس کے پاس ہتھیار نہ ہو تب بھی اپنی زبان سے آگ اگلنے لگتی ہے۔ تم پھر میرے منہ لگنے لگے ہو؟ ویرا گھرائی۔ ابھی کچھ کہہ دوں گی تو منہ لٹکا لو گے۔ ساری پریشانی یہی ہے کہ میں تمہارے منہ نہیں لگتا۔ کوئی شریف آدمی ایک آتش فشاں کا قرب پسند نہیں کرے گا۔ میں اول خان سے بات کر رہا تھا۔ تم جیسے بدماش خود کو شریف کہنے لگیں تو سمجھ لو کہ شرافت کا جنازہ نکل چکا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آج مارے جانے والوں میں سے کسی کا نام شرافت ہو۔ آج دیر ہو گئی ہے، کل اس کا جنازہ ضرور نکل جائے گا اور تم بس۔ میں نے ترشی سے سلطان شاہ کو ڈانٹ دیا، خرافات میں وقت برباد مت کرو۔ بہت بہتر، سلطان شاہ نے برا مانے بغیر کہا۔ تم وقت کی بربادی کا کوئی دوسرا ذریعہ بنا دو۔ میں اس کی بات سنی انسنی کر کے اول خان سے مخاطب ہو گیا۔ جمشید روڈ کے بجائے کھٹومل راجوانی کے گھر کی طرف چلو، اس کو سبق سکھانا ضروری ہو گیا ہے۔ اول خان نے میری بات سن کر تفہیمی انداز میں سر ہلایا، پھر کہا، مجھے تمہاری بات سے پورا اتفاق ہے، مگر ان دونوں کو وہاں لے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ مدہوشوں کی بھیڑ میں افراتفری پھیلانے کے لیے میرے صرف 2 آدمی بھی کافی ہوں گے۔ نہیں، ویران سختی سے اس کی بات کاٹ دی، اگر آج کی رات ہے مزید کچھ کرنا ہے تو میں بھی ساتھ رہوں گی۔ تم مجھے عضو معطل بنا کر گھر نہیں بٹھا سکتے۔ بڑے سے بڑا سورما اور بادشاہ بھی جوان جہان بیٹیوں کو گھر نہیں بٹھا سکتا، تو تم کیسی بیٹھی رہو گی؟ ایک نہ ایک دن تمہیں کسی نہ کسی کا گھر بسانا ہی ہوگا، مگر اس کام کے لیے کھٹومل۔ سلطان شاہ کی بات ادھوری رہ گئی۔ اس کی دبی دبی گراٹ اور فریاد سے ظاہر ہو رہا تھا کہ ویرا نے جھلا کر شاید اس کی گردن دبوچ لی تھی۔ اول خان نے ڈرائیونگ پر سے توجہ ہٹائے بغیر کنکھیوں سے میری طرف دیکھا اور میں نے آنکھوں میں اسے ویرا کا مشورہ مان لینے کا اشارہ دے دیا۔ مجھے ان دونوں کو ساتھ لیے پھرنے میں ذرا بھی عذر نہیں ہے۔ اول خان نے وضاحت کی، تمہیں معلوم ہے کہ وقت کا پہیہ ایک مرتبہ پھر تمہارے خلاف چل پڑا ہے۔ گلشن اقبال میں مارے جانے والوں پر بیم گن کے استعمال کا راز پوری احتیاط کے باوجود باہر آ چکا ہے۔ دوسری طرف اب تم امریکہ کے مطلوب ملزم بن چکے ہو۔ ویرا تمہاری شناخت کے لیے ایک اشتہار ثابت ہو سکتی ہے۔ اب تم دونوں کو حتی الامکان ایک دوسرے سے الگ تلگ ہی رہنا چاہیے۔ یہ کوئی مشکل یا ناممکن بات نہیں ہے۔ ان مشوروں پر غور و خوض کے بعد کل سے عمل کیا جائے گا۔ اس وقت جو ہو رہا ہے ہونے دو۔ ویرا نے بے پرواہی سے جواب دیا، رات کے وقت کوئی دور بین لے کر ہماری تلاش میں نہیں نکلے گا۔ تم بعض اوقات بہت کن ذہن ہو کر رہ جاتی ہو۔ اول خان نے بیزاری سے کہا، میں تم دونوں کو ہر مصیبت سے بچائے رکھنا چاہتا ہوں۔ دوسروں کی سلامتی کو کسی قسم کا خطرات لاحق ہوتے ہیں تو تم ہی دونوں اس کا کوئی توڑ نکالتے ہو۔ تم دونوں گردش میں آ گئے ہو تو کون تمہاری مدد کرے گا؟ یہ بودی اور فضول باتیں ہیں۔ وقت پڑھنے پر تم سمیت ہر شخص نے بہترین کارکردگی دکھائی ہے۔ جب تک ہمارا وقت نہیں آ جاتا ہمیں کوئی مار نہیں سکتا۔ یہ فلسفہ میں نے تم لوگوں میں رہ کر ہی سیکھا ہے۔ کمال ہے کہ تم اس سے بھول رہے ہو۔ اول خان لاجواب ہو گیا اور اپنا آپریٹر سنبھال کر پچھلی گاڑی والوں سے رابطہ کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ حجت اور تکرار کے معاملے میں تم نے کسی سور کا دماغ پایا ہے۔ پچھلی نشستوں پر سلطان شاہ ایک مرتبہ پھر ویرا سے الجھنے کی کوشش میں مصروف ہو گیا تھا اور تم نے ڈھٹائی کے معاملے میں کسی سورنی جیسا جسم پایا ہے۔ 730 میں گھنٹوں منجمد لاشوں کے ساتھ تابوت میں بند رہے مگر پھر بھی زندہ ہو۔
किसी तरह मरने का नाम ही नहीं लेते। जिंदा रहकर तुम्हारा गरूर खाक में मिला रहा हूं ना। सुल्तान शाह की आवाज फखरिया हो गई। मारो घुटना फूटे आंख शायद इसी को कहते हैं, वीरा ने तन से कहा। हुस्न वालों को सदा से ये गरूर है कि वो जिसे नजर भर कर देख ले वो गिर कर पट से मर जाता है। तुम मुझे घूर रही हो मगर मैं जिंदा हूं, शायद इसीलिए अभी मेरा वक्त नहीं आया। मैंने कभी हसीन होने का दावा नहीं किया, अब तुम ऊट पटांग बातों पर उतर आए हो। यह दावा तुम कर भी नहीं सकती। जिस दिन से तुम्हारी सूरत देखी हर वक्त मौत से लड़ना पड़ रहा है। ये देख लो कि अभी अभी हम मौत के मुंह से निकल कर आए हैं। ये अपने अपने नसीब की बात है। बाज लोग वाकई इतने बदनसीब होते हैं कि ऊंट पर सफर कर रहे हो तब भी कुत्ता इनकी पिंडली पर काट लेता है। वीरा ने बेजारी से कहा। तुम्हारी ये मिसाल कुछ अजीब सी है। गजाला ने उनकी बहस खत्म कराने के लिए मुदाखलत की। वैसे तो ऊंट ही एक अजीब जानवर है। तसव्वुर करो कि इसकी पुश्त पर बैठा हुआ आदमी जमीन से कितना बुलंद होता है। अगर फिर भी कोई हकीर कुत्ता उसकी पिंडली पर काट ले तो इसे इस शख्स की बदनसीबी की इंतहा के सिवा और क्या कहा जा सकेगा। गजाला हंस पड़ी। यह बात तुम्हारी वजाहत के बगैर भी मेरी समझ में आ गई थी। मैं इन तीनों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू की तरफ से अपने कान बंद नहीं कर सकता था। इसके बावजूद मैं अव्वल खान की ऑपरेटर्स पर होने वाली गुफ्तगू से गाफिल नहीं था। पिछली गाड़ी में मौजूद 4 अफराद में से एक ने खट्टूमल राजवानी का घर देखा हुआ था। इसे यह भी मालूम था कि लान पर होने वाली राग रंग और खौरदोनोश की महफिल के लिए क्या इंतजामात किए गए थे। अव्वल खान ने उसको नई मुहिम का सरबराह मुकर्रर किया था। तय ये हुआ था कि खट्टूमल राजवानी के साथ वही कुछ दोहराया जाएगा जो इस रात हमारे साथ हो चुका था। फर्क सिर्फ इतना था कि हमारे दुश्मन हमें मारने का अज़्म लेकर आए थे, जबकि अव्वल खान के आदमियों को मौका पाकर खट्टूमल राजवानी को उसके घर से उठाना था। मुजव्वज़ा मंसूबे की जुज़वियात को नजर में रखते हुए खट्टूमल के हाथ आने का इम्कान बहुत मुहिम था। अंधेरे में होने वाली भगदड़ में ये मुमकिन नहीं था कि कोई खट्टूमल को पहचान कर उस पर हाथ डाल सके। वो पकड़ा जाता तो उसे उसकी बदनसीबी ही करार दिया जा सकता था, जिसकी मिसाल वीरा ने ऊंट सवार की पिंडली पर कुत्ते के काटने से दी थी। खट्टूमल। ऑपरेटर्स पर अपनी गुफ्तगू खत्म करने के बाद अव्वल खान ने खुद कलामी के से अंदाज में कहा। बड़ा अजीब और नामानूस सा नाम है इस मरदूद का। वह हिंदू है, ये हिंदू ही का कोई नाम होगा। पीछे से सुल्तान शाह ने राय दी। ये नाम शुरू ही से मेरे कानों में भी चुभ रहा है क्योंकि मैं हिंदी से नावाकिफ हूँ। वीरा ने इस बारे में अपनी राय का इजहार जरूरी समझते हुए कहा। तुम क्यों चुप हो? मैंने मुड़कर गजाला से कहा। और ये मुस्कुराहट कैसी है? वीरा की बात पर हंस रही हूँ। राम, मल, राय और नाथ वगैरह तो आम नामों में आते रहते हैं, इससे शायद खट्टू पर एतराज है। हालांकि वो ये लफ्ज रोज ही सुनती या बोलती रहती है। अगर तुम ये कह रही हो कि खट्टे को खट्टू बना दिया गया है तो मैं मान सकती हूँ। खट्टे मीठे से इसका दूर का भी ताल्लुक नहीं है। न खट्टू कामचोर और हराम खोर को कहते हैं। खट्टू के मानी मेहनती ही हो सकते हैं। गजाला ने जवाब दिया। इस दरियाफ्त पर तुम्हें हिंदी का अवार्ड देना चाहिए। वीरा की आवाज तहसीन अवेज थी। इस वक्त हमारी दोनों गाड़ियां क्लिफ्टन के पुल से गुजरकर सदर के इलाके की तरफ बढ़ रही थीं। रात के 11 बजे से ऊपर का अमल होने की वजह से आने और जाने वाली सड़कों पर ट्रैफिक की ज्यादा भीड़ भाड़ नहीं थी, जिसकी वजह से दोनों गाड़ियों का एक साथ रहना मुश्किल नहीं था। अपने फ्लैट से रवानगी के वक्त अव्वल खान सबसे पहले अपने घर जाने का इरादा कर चुका था, इसलिए उसने गाड़ी इस सीधे रास्ते पर डाली थी। वरना खट्टूमल के घर पहुंचने के लिए डिफेंस से बराह रास्त गोरा कब्रिस्तान का रास्ता ज्यादा मुख्तसर और आसान साबित होता। हो सकता है कि इस वक्त इस इमारत के किसी बंद कमरे में हम लोगों के खिलाफ कोई मंसूबाबंदी हो रही हो। अमेरिकी कौंसल खाने के सामने से गुजरते हुए वीरा ने तहकीर अमेज लहजे में कहा। कौंसल खाने के वसी अहाते में मुसल्ला मुहाफिज पूरी तरह चाको चौबंद नजर आ रहे थे। मैंने लम्हा भर के लिए सोचा कि एक न एक दिन हमें इस इमारत में रहने और काम करने वालों से भी दो दो हाथ करने ही थे। होटल मेट्रोपोल के वसी इमारत का आधा तवाफ करने के बाद हम अवारी टावर के कोने से शाहराह फैसल पर मुड़ गए। इस शाहराह पर आते ही अव्वल खान ने जीप की रफ्तार बढ़ा दी। होटल मेहरान, आयशा बावानी अकेडमी और फाइनेंस एंड ट्रेड सेंटर की मारूफ इमारतों को पीछे छोड़ते हुए हम जल्द ही सिंधी मुस्लिम हाउसिंग सोसाइटी के सिग्नल पर पहुंच गए। इस वक्त तक दूसरी गाड़ी आगे आ चुकी थी। अव्वल खान सुकून से उसकी तकलीद कर रहा था। इस ट्रैफिक सिग्नल से दाहिनी तरफ सोसाइटी का ब्लॉक बी था, जबकि बाएं तरफ ज्यादा बारौनक ए ब्लॉक वाक़ था। हमारी गाड़ियां सड़क के इंतहाई दाहिने सिरे पर रुकी थीं, इसलिए मुझे यह अंदाजा लगाने में दुश्वारी नहीं हुई कि हमारा हदफ ब्लॉक बी में वाक़ था। सब्ज इशारा जलते ही गाड़ियां दाहिनी तरफ मुड़ गईं। मुख्तसर सी मुसाफत के बाद फिर दाहिना मोड़ लिया गया। बाईं तरफ की एक जैली सड़क पर घूमते ही
ہدف کے واضح آثار نظر آنے لگے۔ گلی کے اختتام پر زمین سے قدرے بلندی پر ریلوے لائن چمک رہی تھی۔ مجھے بے اختیار نادرا کا وہ مکان یاد آ گیا جہاں میں نے رمیش اگروال اور بدری ناتھ کے ساتھ رہتے ہوئے ان کو اپنے جال میں پھانسا تھا۔ وہ مکان شاہراہ فیصل کے اسی رخ پر وہاں سے تقریباً 2-3 کلومیٹر دور واقع تھا۔ کھٹو مل کا مکان وسیع رقبے پر بنا ہوا تھا۔ اس کے احاطے میں لگے ہوئے شامیانے دور سے نظر آ رہے تھے۔ ان کے چراغاں کے انعکاس نے فضا کو خاصی دور تک منور کیا ہوا تھا۔ مکان والی سڑک پر دونوں طرف نت نئے ماڈل کی گاڑیاں پارک کی ہوئی تھیں۔ ان کی تعداد سے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ کھٹو مل کی کوئی مخصوص نجی دعوت تھی جس میں 150-200 سے زیادہ افراد مدعو نہیں تھے۔ مکان پر حملہ آور ہونے والے اپنی گاڑی سیدھی لیتے چلے گئے۔ اول خان نے اپنی جیپ ایک گلی میں گھما لی۔ ہم پانچوں کو اس آپریشن میں کوئی عملی حصہ نہیں لینا تھا، بس دور رہ کر اگلی پارٹی کو پشت پناہی کا یقین دلانا تھا۔ اس لیے جیپ کو گاڑیوں کی بھیڑ میں پھنسانا کسی بھی طرح مناسب نہیں تھا۔ وہ آبادی وسیع رقبے پر بنے ہوئے مکانوں پر ہی مشتمل تھی۔ مکانوں کی بیرونی دیواروں اور ان کے ساتھ پھیلی ہوئی کچی مٹی کی خستہ حالی سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ مکین شاید برسوں تک باہر کی دیکھ بھال کے بعد تھک گئے تھے یا پھر انہیں باہر کی پرواہ ہی نہیں تھی۔ ان کی ساری دلچسپیاں اپنے گھروں کو اندر سے سجانے اور سنوارنے تک محدود تھیں۔ ایک چکر کاٹ کر اول خان نے کھٹو مل والی سڑک کے ایک ویران حصے پر جیپ ایسے رخ سے کھڑی کی کہ ہمیں عقب نما آئینوں میں پیچھے کا منظر نظر آتا رہے۔ ٹھیک 11:20 پر بجلی کے شارٹ سرکٹ کی تیز بھر بھر کے ساتھ عقبی فضا میں سرخ روشنی نمودار ہوئی اور پھر کھٹو مل کے مکان کے اجالے گہری تاریکی نے نگل لیے۔ پروگرام کے مطابق اول خان کے آدمیوں کو کھٹو مل کے مکان میں جانے والے بجلی کے تاروں پر دو راہنی لنگر اچھال کر تاروں کو آپس میں شارٹ کرنا تھا۔ اس کارروائی کے ذریعے پورے علاقے کی برقی روپ بند کیے بغیر صرف کھٹو مل کو آسانی سے اپنا نشانہ بنایا جا سکتا تھا۔ پروگرام کا وہ پہلا مرحلہ طے ہونے کے چند منٹ بعد ہی فضا ملی جلی مردانہ اور زنانہ چیخوں سے گونجنے لگی۔ اس وقت تک ایک بھی گولی نہیں چلی تھی۔ اول خان نے بے گناہوں کے خون سے بچنے کے لیے یہ پروگرام طے کیا تھا کہ اندھیرا ہونے کے بعد اس کے 2 آدمی کھٹو مل کے گھر میں داخل ہوں اور ہتھیاروں کی دھمکی دے کر مہمانوں کے ساتھ مصنوعی لوٹ مار شروع کر دیں۔ کسی کو کچھ پتہ نہ چلتا کہ لوٹنے والے کون ہیں۔ وہاں بھگدڑ مچتی تو اول خان کے آدمی بھی بھیڑ میں شامل ہو کر اطمینان سے باہر آ جاتے۔ انہیں اس پوری کارروائی کے لیے صرف 10 منٹ کا وقت دیا گیا تھا۔ انہیں حتی الامکان گولی نہیں چلانی تھی، لیکن کسی سنگین خطرے کی صورت میں ایسی کارروائی کی ممانعت بھی نہیں کی گئی تھی۔ کلفٹن میں درندگی اور بربریت کے مظاہرے کے پیچھے ایک کھٹو مل کا ہاتھ کار فرما تھا تو اپنے محفل ترب و نشاط کی بربادی پر اسے سمجھ لینا چاہیے تھا کہ دوسروں کے گھروں پر سنگ باری کر کے وہ ایک لمحے کے لیے بھی اپنے شیش محل میں محفوظ نہیں رہ سکے گا۔ گاڑیوں کے انجن بیدار ہونے لگے۔ بہہ کے مہمان بدحوازی کے عالم میں گھر سے نکل کر اپنی گاڑیوں کو ڈھونڈ رہے تھے۔ باہر کے وہ مناظر دوسرے گھروں کے گیٹ لیمپس اور گاڑیوں کے ہیڈ لائٹس کی روشنی میں نظر آ رہے تھے، ورنہ کھٹو مل کا گھر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ بات صرف انتظار کی ہو تو وقت گزرنے کا نام ہی نہیں لیتا، لیکن جب کوئی سرگرمی جاری ہو تو وقت اتنی تیزی سے گزرتا ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے۔ میں نے کم رونما ہونے والی صورتحال کے ایک سرسری سے جائزے کے بعد رسٹ واچ پر نظر ڈالی تو وقت پورا ہو چکا تھا۔ اول خان کے آدمیوں کو کسی بھی وقت واپس آ جانا چاہیے تھا۔ وقت کی نزاکت اول خان کی نظروں سے بھی اوجھل نہیں تھی۔ اس نے فوراً ہی اپنی جیپ کا انجن اسٹارٹ کر لیا۔ اس کی نظریں عقب نما آئینے پر جمی ہوئی تھی۔ اندھیرے میں پیچھے سے آنے والی کسی گاڑی کو پہچاننا ناممکن ہوتا ہے۔ اس کے ہیڈ لیمپس کی تیز روشنی گاڑی کی ہر تفصیل کو چھپا لیتی ہے۔ وہ خیال مجھے اس وقت آیا جب اول خان کی گود میں پڑے ہوئے آپریٹرز پر اس کے ایک آدمی کی آواز سنائی تھی۔ وہ لوگ کھٹو مل کے گھر سے روانہ ہو رہے تھے۔ انہوں نے اول خان کی جیپ دیکھ لی تھی۔ اول خان نے انہیں شاہراہ قائدین کے چوراہے سے آگے نکل کر چند ثانیوں کی رکنے کی ہدایت کی اور پھر جیپ آگے بڑھا دی۔ یہ چاروں یہاں سے سیدھے ملیر کینٹ جائیں گے۔ اول خان نے خاص طور پر کسی کو مخاطب کیے بغیر اپنے ارادے کا اظہار کیا۔ سلطان شاہ ان کے ساتھ نکل جائے گا۔ اور تم کہاں جاؤ گے؟ میں نے اس سے سوال کیا تاکہ میں اس کے جواب کی روشنی میں اپنے بارے میں کوئی فیصلہ کر سکوں۔ میں گھر کے سوا اور کہاں جا سکتا ہوں؟ ان دونوں کا گھر پہنچنا ضروری ہے، اول خان نے کہا۔ ان کے بعد تمہیں جہانگیر کے گھر پہنچا دوں گا۔ تمہیں اتنی لمبی دوڑ لگانے کی ضرورت نہیں۔ میں بیم گن اور ایک ریوالور کے ساتھ آگے اتر جاؤں گا۔ یہاں سے جہانگیر کے گھر تک پہنچنا مشکل نہیں ہوگا۔ سوچ لو، آج کل اتنی رات گئے پولیس والے ہر آنے جانے والی ٹیکسی کو روک کر پوچھ گچھ کرتے ہیں۔ کہیں تم کسی مشکل میں نہ پڑ جاؤ۔ اول خان نے مجھے یاد دلایا۔ دیکھا جائے گا، ہتھیار کے ساتھ جیب میں کوئی معقول رقم بھی ہو تو ہتھیار صاف بچایا جا سکتا ہے۔ میں نے فلیٹ چھوڑنے سے پہلے نوٹوں کی ایک گڈی جیب میں ڈال لی تھی
ओह, मैं पैसों वाली अलमारी तो खुली छोड़ आई हूँ। गजाला को अचानक याद आया। उसकी फिक्र मत करो, कल तक तुम्हारा एक एक पैसा तुम्हें वापस मिल जाएगा। अव्वल खान ने उसे यकीन दहानी कराई। मेरे आदमी साजो सामान के साथ रकम भी निकाल लाएंगे।